कि इंग्लैंड का मज़ा है ना, मज़ा है मुसीबत कि पल भर में अचानक बारिश शुरू हो गई। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीज़ादा। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस वक्त मैं रॉचेस्टर में मौजूद हूँ, कैंट में, ब्रिटेन के साउथ में। कैंट एज़ यू नो, आप जब लंदन से डोवर की तरफ जाते हैं, अगर आप में से किसी ने कभी बोट ली हो या फेरी में सफ़र किया हो डोवर से कैले के लिए, मैंने किया बहुत पहले फ्रांस के लिए, तो डोवर का टाउन आपके जहन में होगा। बहरहाल डोवर की तरफ जाते हुए रास्ते में कैंट आता है। कैंट की बहुत तारीखी हैसियत है। बहरहाल रॉचेस्टर एक बहुत ही मशहूर हिस्टोरिक टाउन है, बहुत ही खूबसूरत। यहाँ पर साथ ही दरिया बहता है, बहुत ज़बरदस्त फ़िशिंग है, बहुत ज़बरदस्त शिपिंग है। अगर आप में से किसी को मौका मिले, और ख़ास करके वो पाकिस्तानी अमेरिकन हिंदुस्तानी लोग जो बरतानिया में रहते हैं, अगर आप अभी तक रॉचेस्टर नहीं आए तो मैं आपको मशवरा दूंगा कि आपको रॉचेस्टर ज़रूर आना चाहिए और यहाँ एक दिन गुजारना चाहिए, जैसे कि मैं इस वक्त एक दिन यहाँ पे गुजार रहा हूँ। इस वक्त की वीडियो जो है बिल्कुल बेमौसमी किस्म की वीडियो है। मैं अपनी पिछली वीडियो के ऊपर लोगों के कमेंट्स पढ़ रहा था, उसमें कलवंत सिंह साहिबा कोई हैं या कलवंत सिंह साहब कोई हैं, आई डोंट नो आदमी है या औरत हैं, उन्होंने यूरोप में कहीं पे स्वीडन से या कहीं से एक कमेंट रेज़ किया। उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं, मैं ये समझना चाहता हूँ, ये चाहती हूँ व्हाटएवर, कि मुनीफ फ़ारूक जो एक टीवी एंकर पर्सन है वो इमरान खान के इतने ख़िलाफ़ क्यों हैं। और मैंने सोचा कि मैं फ़ौरी तौर पर, चूँकि ये बात अभी अभी ताज़ा एक चीज़ मेरे सामने है और बाद में ज़ाहिर है कि कुछ घंटों के बाद मैं ये चीज़ भूल ही जाऊँगा, शायद मैं कभी इस पर कमेंट कर ही ना सकूँ। और जो मैं कमेंट करने लगा हूँ इसका हरगिज़ ताल्लुक़ जो है वो मुनीफ फ़ारूक साहब से नहीं है। मैं एक साइकोलॉजिकल डिस्पोजिशन जो है वो एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। मुनीफ फ़ारूक इस समन जिनकी मैं बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ। मुनीफ फ़ारूक ने जब टेलीविज़न इंडस्ट्री ज्वाइन की तो मैं उनके मतलब वन ऑफ़ द इनिशियल उनके जो कॉन्टैक्ट्स हैं टीवी इंडस्ट्री के अंदर 2009-10 में वो मैं हूँ, और मैंने ही मुनीफ फ़ारूक को ये परसुएड किया था। मुनीफ फ़ारूक इज़ अ ब्रिलियंट लॉयर जिन्होंने बार एट लॉ किया बरतानिया से। उस वक्त वो अपनी प्रैक्टिस भी करना चाहते थे, मीडिया के बारे में बहुत सीरियस भी नहीं थे, दुनिया न्यूज़ में थे। जब मैंने नजम सेठी साहब का प्रोग्राम छोड़ने का फ़ैसला किया, बिकॉज उस वक्त बहुत से ऐसे टीवी एंकर पर्सन थे जिन्होंने मुझे कहा कि भाई अगर आप नजम सेठी साहब के प्रोग्राम का हिस्सा बनते रहेंगे तो आप एक नजम सेठी के छोटे बन जाएंगे और आपकी अपना तशख़्ख़ुस और अपनी अहमियत की अपना एक इंडिविजुअलिटी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। और मेरा ख़्याल है कोई बहुत अच्छी एडवाइस थी। मैं उन टीवी एंकर्स के नाम नहीं लेना चाहता कि नजम सेठी साहब शायद हो सकता है माइंड करें, उसको बुरा महसूस करें, लेकिन बहरहाल मेरा और मैंने ही नजम सेठी साहब का प्रोग्राम लॉन्च किया था। और जब मैं नजम सेठी साहब के प्रोग्राम से निकल रहा था तो नजम सेठी जो है वो बहुत अपसेट थे और उन्होंने फिर हमारी डिस्कशन हुई इस हवाले से, और फिर मुनीफ फ़ारूक को मैंने परसुएड किया नजम सेठी साहब के कहने में। एंड मुनीफ फ़ारूक शुरू में को बहुत ज़्यादा विलिंग इसके लिए नहीं थे, उनके भी इसी किस्म के कंसर्न्स थे, तो रिलक्टेंट थे मुनीफ फ़ारूक। पर मुनीफ फ़ारूक इज़ अ ब्रिलियंट लॉयर, वेरी एजुकेटेड मैन। अब सवाल ये पैदा होता है कि मुनीफ फ़ारूक ने जो अपने आप को एक बिल्कुल कोने के अंदर जाकर बंद कर लिया और इतनी पोलराइज पोजीशन उन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ ले ली है, ये उन्होंने क्यों ले ली है। मुनीफ फ़ारूक तो एक एग्ज़ाम्पल के तौर पे इस पूरी डिस्कशन में आ रहे हैं। मैंने शुरू में भी कहा कि दिस इज़ नॉट अबाउट मुनीफ फ़ारूक, मैं एक सर्टन साइकोलॉजिकल डिस्पोजिशन को एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, एक पैराडाइम आपके सामने रखना चाहता हूँ। मुनीफ फ़ारूक के केस से अगर हम शुरू करें तो मुनीफ फ़ारूक या मुनीफ फ़ारूक की तरह के बहुत से मीडिया पर्सनस एंड टीवी एंकर पर्सनस जो हैं वो एक टेलीविज़न चैनल या एक अखबार में बहुत देर तक रहे हैं। इसका मतलब ये है कि उस अखबार या उस टेलीविज़न चैनल के मालिकान की जो सोच रही है, जो उनकी रविश रही है या उनकी थिंकिंग या उनकी डिमांड रही है, उसने उनके चैनल के अंदर जितने भी लोग काम करते हैं उनकी थिंकिंग को उन्होंने मुतासर किया है। जैसे कि आप सब समझते हैं कि मुनीफ फ़ारूक बहुत देर तक उनका ताल्लुक़ जो है जियो न्यूज़ के साथ रहा है, और जियो न्यूज़ और उनके साथ का जो अखबार द न्यूज़ इंटरनेशनल है और जंग अखबार है, इनकी जो मालिकान है मीर शकील रहमान साहब और फैमिली, उन्होंने इमरान खान साहब के हवाले से एक पोजीशन ली। उन्होंने नवाज़ शरीफ साहब के साथ उनका एक इल्हाक़ या उनका एक इत्तेहाद हो गया। शुरू में इन्होंने पाकिस्तान की सो कॉल्ड मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, जो बेसिकली चंद जर्नैल साहिबान का एक मजमुआ होता है, उसके ख़िलाफ़ भी उन्होंने बड़ी पोजीशन ली। लेकिन आजकल आप देखते हैं कि इनका उनके साथ एक बहुत इत्तेहाद है या इत्तफ़ाक़ है। अगर आप गौर करें कि इट इज़ नॉट ओनली मुनीफ फ़ारूक ही नहीं है, जितने भी लोग जियो न्यूज़ के अंदर काम करते हैं, जितने भी लोग रिपोर्टर्स या एडिटर्स या असिस्टेंट एडिटर्स द न्यूज़ इंटरनेशनल अखबार में काम करते हैं या जंग अखबार में काम करते हैं, उनकी इमरान खान के बारे में
बाय एंड लार्ज एक ही किस्म की उनकी पोजीशन है। ये क्यों है ऐसे? आई मीन दिस इज़ द क्वेश्चन। आई मीन अगर मेरी कोई ये वीडियो देखें मुनीर फारूक तो प्लीज़ काइंडली मुनीर भाई मुझे माफ़ कर दीजिएगा, चूँकि सवाल ये उठाया है ये बिल्कुल मेरे वीडियो पे, तो मैं इसलिए आपको एज एन एग्जांपल के तौर पे रेफ़र कर रहा हूँ। आई हैव लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर यू। लेकिन मैं समझाना ये चाहता हूँ कि कैसे पाकिस्तान का जो इकनॉमिक मॉडल है, जॉब और एम्प्लॉयमेंट इकनॉमिक मॉडल है, वो पाकिस्तान में सोच को महदूद कर देता है। बिकॉज़ जब पाकिस्तान के सेठों के टेलीविज़न चैनल के अंदर हम लोग काम करते हैं, और मैंने तकरीबन बहुत से चैनल्स के साथ काम किया है, मैंने दुनिया न्यूज़ के साथ काम किया, जियो के साथ मैंने काम किया, मैं और तरह से सोचता था। मैं दुनिया न्यूज़ में था, मैं और तरह से सोचता था। उसके बाद मैं एक्सप्रेस में आ गया, मैं और तरह से सोचता था। मैं ARY न्यूज़ में था, मैं और तरह से सोचता था। मैं PTV में था, मैं और तरह से सोचता था। और मैंने 92 न्यूज़ में काम किया, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल टाइम पीरियड था। GNN में काम किया, बहुत मुश्किल टाइम पीरियड था। हर टेलीविज़न चैनल में जो लोग काम करते हैं पाकिस्तान में, एंड सेम फॉर द न्यूज़पेपर्स, वहाँ की जो, और वहाँ पे कोई मैनेजमेंट नहीं होती। पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल्स और अखबारात में मैनेजमेंट नाम की कोई चीज़ नहीं है। सिर्फ एक सेठ है जो सुबह उसने रात को शराब पी, सुबह उसको ख़्याल आ गया, या सुबह उसकी किसी बीवी ने उसको कोई मशवरा दे दिया, या उसको किसी कर्नल साहब का फ़ोन आ गया, या उसके जहन में कोई आइडिया आ गया, वो बस बेचारा टेलीविज़न चैनल जो है बेचारा वो उसी तरह से चलता है। तो मैं चूँकि इन तमाम टेलीविज़न चैनल्स के करब से गुज़रा हूँ, इनमें से बाज़ जो हैं वो फेरोशियसली आपको एक आज़ादाना इंडिपेंडेंट हैसियत देते थे। फॉर इंस्टेंस मेरे तमाम एक्सपीरियंसेस में ARY न्यूज़ एक ऐसा चैनल था जो कभी भी आपसे ये एक्सपेक्ट ही नहीं करता था, उसकी कोई तवक्कुआत ही नहीं थी आपसे कि आप क्या सोचते हैं, क्या कहते हैं। उनकी बड़ी एक सिमिलर एक ही चीज़ उन्होंने मुझे एक दफ़ा पता चली, उन्होंने कहा यार सिंध की हुकूमत पे, पीपल्स पार्टी पे ज़रा हाथ होला रखना, बिकॉज सिंध हाई कोर्ट से हमें रिलीफ लेनी होती। इसके अलावा कोई तासुब जो है वो ARY न्यूज़ ने मुझे देने की कोशिश नहीं की। लेकिन अब ARY न्यूज़ के भी वो हालात नहीं है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि 2023 के शुरू में या 2022 के आखिर में तक तो ARY न्यूज़ खड़ा रहा, उसके बाद ARY न्यूज़ के ऊपर भी प्रेशर आया और ARY न्यूज़ की भी पोजीशन तब्दील हो गई। लेकिन जितने भी चैनल्स में मैंने काम किया, तमाम चैनल्स की अपनी एक पोजीशन थी, और इन चैनल्स ने, जब आप इन चैनल्स के अंदर होते हैं तो आप मजबूर हो जाते हैं उसी तरह से सोचने के लिए जैसा कि उस चैनल का मालिक, जिसने अक्सर अपना नाम चेयरमैन या CEO रखा होता है। बाज़ चैनल्स में ये सूरत हाल निस्बतन बेहतर होती है, यानी वहाँ बहुत ज़्यादा सख्ती नहीं होती। बाज़ चैनल्स में बहुत ज़्यादा आपसे तवक्को की जाती है। फॉर इंस्टेंस जब मैंने दुनिया न्यूज़ में काम किया तो वहाँ के जो चेयरमैन या CEO मियाँ आमिर थे, वो आपको निस्बतन मुझे उन्होंने बहुत ज़्यादा आज़ादी दी हुई थी, एंड आई कुड बी माई सेल्फ। जब मैंने GNN में काम किया वहाँ भी बड़ी आज़ादी थी, इस लिहाज से आई कुड से वट एवर आई वांटेड टू से। लेकिन जब मैंने 92 न्यूज़ में काम किया तो मेरी ज़िंदगी बहुत मुश्किल में थी। वहाँ पर बड़ी कदगनें थी, बहुत ज़्यादा वहाँ पर आपके ऊपर प्रेशर्स थे कि आपको क्या पोजीशन जो है वो इख्तियार करनी चाहिए। और यही वो टाइम पीरियड था जब मुझे लोगों ने देखना ही बंद कर दिया। मेरी ब्रांड वैल्यू या मेरी जो एक हैसियत थी, एक ओपिनियन मेकर की हैसियत से, वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई। लेकिन मैं ये सारी की सारी वीडियो इस पॉइंट ऑफ व्यू को नहीं कर रहा, ये मैंने सिर्फ इसका एक तमहीद बांधा है, सिर्फ एक बैकग्राउंड मैंने आपके सामने इस्टेब्लिश किया। मैं जो चीज़ इस्टेब्लिश करना चाहता हूँ, मैं आप कुछ एग्जांपल दे के आपको, बहुत ही पहले आप कह लें, बिल्कुल बचपन में कहीं मैंने कॉलेज के ज़माने में मैंने सिन एंड साइंस के नाम से एक किताब पढ़ी, जिसके ऑथर का नाम था डाइसन कार्टर। ये बिल्कुल एक आउट ऑफ एडिशन किस्म की किताब होगी, कहीं मिलने नहीं आपको लगी। ये अर्ली 20th सेंचुरी में अमेरिकन कम्युनिज़म में, और अमेरिकन कम्युनिस्ट था ये आदमी डाइसन कार्टर, उसने ये किताब लिखी, और ये थी कि सोवियत यूनियन का सोशलिस्ट एक्सपेरिमेंट की बड़ी उसमें तारीफ़ थी, बहुत सी बातें थी, बहुत सी मुझे भूल गई। एक चीज़ उसमें से मुझे बड़ी अजीब व गरीब किस्म की याद रह गई है, जो बड़ी चुभती हुई बात थी, जो मेरे जहन में ही बैठ गई। डाइसन कार्टर एक जगह पे ये लिखता है कि सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट जो हैं सोवियत यूनियन में, वो ये बिलीव करते हैं कि जब एक औरत जो है अगर शादी में अपने खामन के ऊपर टोटली तौर पे, माली तौर पे, माशी तौर पे डिपेंडेंट होती है, दिस इज़ नॉट ट्रू लव, बिकॉज उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है एक्सेप्ट टू लव दैट मैन। अच्छा, मैंने जब ये स्टेटमेंट पढ़ी तो मेरे 14 तबक रोशन हो गए, बिकॉज मैं पाकिस्तान में बैठा ये किताब पढ़ रहा था, मुझे समझ ही ना आए कि यार ये क्या बकवास कर रहा है। लेकिन ओवर द ईयर्स वो स्टेटमेंट मेरे जहन में रही, और मुझे बात समझ आई कि जब तक आपकी माश, आपकी लिविंग इंडिपेंडेंट नहीं होती,
اور یہی وجہ ہے کہ امریکن عورت جو پروفیشنل ہے، یہ ویسٹرن عورت جو پروفیشنل ہے، وہ اپنے آدمی اور اپنے ہسبینڈ کو اس طرح سے پرسیو ہی نہیں کرتی جس طرح سے سرتاج کو ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش میں ایک عورت پرسیو کرتی ہے. بیکاز سرتاج نہیں، اس کو دن کا ناشتہ بھی دینا ہے، دوپہر کا کھانا بھی دینا ہے، رات کا کھانا بھی پرووائڈ کرنا ہے، اس کے بچوں کی بھی کفالت کرنی ہے، اس کی بھی کفالت کرنی ہے، اس کی شاپنگ بھی کرنی ہے. تو اس عورت کے جو سرتاج کے جو آئیڈیاز ہوتے ہیں بائی اینڈ لارج، آپ 99% اس بیچاری عورت کے وہی آئیڈیاز ہوتے ہیں. اس کی تمام تر شخصیت اپنی سرتاج کی شخصیت کے ساتھ ہی مکس ہو جاتی ہے. اس کے تمام پولیٹیکل ویوز، ریلیجس ویوز، کلچرل ویوز، سوشل ویوز جو ہیں وہ سرتاج کی تھنکنگ کے ساتھ ساتھ ہی چلتے ہیں. لیکن یہ صرف اگزامپل میں نے آپ کو دی بات کو سمجھانے کے لیے تاکہ ایک پرووکیٹیو چیز آپ کے ذہن میں آ جائے. جس ملک اور جس معاشرے میں بہت بڑی تعداد میں ایسے لوگ ایگزسٹ کرتے ہوں جن کو اپنی ذریعہ معاش پہ انڈیپینڈنٹلی کنٹرول نہ ہو، وہاں انڈیپینڈنٹ تھاٹ نہیں ہو سکتی. جس ملک میں بہت زیادہ لوگ 40، 50، 60% لوگ جو ہیں وہ بڑی پریولیج قسم کی سرکاری نوکریاں کرتے ہوں، پنجاب حکومت، KP حکومت، سندھ حکومت، فلاں بورڈ، فلاں دس، آرمی، GHQ یا GHQ کے ادارے، تو ظاہر ہے کہ ان کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں جو ہیں وہ بہت زیادہ محدود ہو جاتی ہیں. جب میں نے کچھ عرصے کے لیے سول سروسز جوائن کی تو میں نے اپنے آپ کو بہت زیادہ کمزور محسوس کرنا شروع کر دیا. جب میں ایک غریب ہاؤس آفیسر تھا علامہ اقبال میڈیکل کالج کے ایک ہاسپٹل، سروسز ہاسپٹل میں، تو پہلے ہمیں 1500 روپے ملا کرتے تھے پیڈ ہاؤس جاب کے. میری پیڈ ہاؤس جاب تھی، پھر بڑھا کے سرکار نے 2500 روپے کر دیے. اس 2500 روپے میں ظاہر ہے اس وقت بھی بہت ہی کم تھے، اب تو ظاہر ہے بالکل بھی آپ کا دن کا ہی خرچہ ہوتا ہوگا لوگوں کا. 2500 روپے میں میرا پیٹرول بھی پورا نہیں ہوتا تھا سوزوکی 800 کا. لیکن میں اپنے آپ کو بہت آزاد محسوس کرتا تھا سوچنے کے لیے. جب میں نے سول سروسز جوائن کی اور مجھے جاب ملی بڑی خوشی قسم کی، تو میرے پاس سڈنلی پریویلیج آ گیا. لیکن ساتھ ہی میں نے اپنے آپ کو بہت زیادہ کمزور، محدود اور لمیٹڈ محسوس کرنا شروع کر دیا. بیکاز ود ان سیورل منتھس مجھے یہ احساس ہوا کہ جس اپارٹمنٹ یا بنگلے میں ہوں، جو گاڑی میں چلاتا ہوں، جو پیٹرول میں ڈالتا ہوں، جو ڈرائیور مجھے ملا ہوا ہے، جو گن مین بھی تھوڑے عرصے کے لیے مجھے ملا ہے، جو ساری لوگ میری عزت کر رہے ہیں، جو دفتر ملا ہے، جو سارے لوگ سر کر رہے ہیں، یہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں اسی ایک جاب سے ریلیٹڈ ہیں. ہر دن جو میں نے سرکار کی نوکری میں گزارا، میری شخصیت مجروح ہوتی چلی گئی، میں کمزور سے کمزور ہوتا چلا گیا، میری سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ختم ہو گئیں. میں ڈرا ہوا رہتا تھا، میری کمر میں ہمیشہ درد ہوتی رہتی تھی، نیند مجھے کبھی خود سے آتی نہیں تھی. اپنے اندر سے میری خود اعتمادی ساری ختم ہو گئی، اور وہ خود اعتمادی میری واپس بحال ہونا شروع ہوئی جب میں نے سرکار کی وہ نوکری جو ہے ختم کی. جب میں سول سروسز آف پاکستان کی نوکری کرتا تھا تب مجھے یہ سمجھ آئی کہ میرا باپ جو ہے، جو ایک جنرل پریکٹیشنر تھا میرپور آزاد کشمیر میں، وہ کتنا آزاد منش اور کتنا طاقتور شخص تھا. بیکاز وہ اپنی 100 200 روپے کی جو بھی فیس لیتا تھا وہ سینکڑوں لوگوں سے لیتا تھا. ایٹ دا پیک آف ہز پریکٹس ہزاروں لوگ میرے باپ کے جو ہے پیشنٹ تھے، جو میرپور کے آگے پیچھے ڈوڈیال، چکسواری، جہلم، دینا، گجرات، سہاوا، پتہ نہیں کہاں کہاں سے آتے تھے. کوئی سرکار، کوئی پریزیڈنٹ، کوئی پرائم منسٹر، کوئی حکومت جو ہے وہ میرے باپ اور میرے باپ کے جو کلائنٹس، کسٹمر یا پیشنٹ تھے ان کے درمیان میں حائل نہیں ہو سکتی تھی. تب مجھے پتہ چلا کہ میرا باپ جو ہے وہ اپنی سوچ کے اندر اور اپنی تھنکنگ کے اندر ایک بالکل آزاد شخص تھا، اسٹرانگ آدمی تھا، اور میں اس کے مقابلے میں بہت ہی کمزور شخص تھا. اب واپس آ جائیں پاکستان کے میڈیا کے اندر. چونکہ پاکستان کے میڈیا میں کسی جگہ پر یہ ڈیبیٹ ہوئی ہی نہیں ہے کہ آپ کے جو میڈیا پرسنز ہیں، اینکر پرسنز ہوں یا پروڈیوسرز ہوں یا اسسٹنٹ پروڈیوسرز ہوں یا رپورٹرز ہوں، ان کے کچھ بنیادی حقوق ہوں گے. ان کی ایک سرٹن پیڈ منیمم سیلریز ہوں گی. منیمم سیلری سے کم ان کو سیلری مل نہیں سکتی. کانٹریکٹ ان کے فوری طور پہ ٹرمینیٹ نہیں ہو سکتے. کانٹریکٹ کی نہ ہی پاکستان کی عدالتوں نے ان کانٹریکٹس کو ڈیفینڈ کیا. یعنی کانٹریکٹ اگر کسی نے سال کا کیا ہے یا 2 سال کا کیا ہے یا 3 سال کا کیا ہے تو وہ پہلے اس کی ایک سینکٹیٹی ہونی چاہیے. تھوڑی سی ہے بھی تھی، لیکن اب تو خیر پاکستان میں کسی چیز کی بھی سینکٹیٹی نہیں بچی. جس ملک میں اور جس انڈسٹری کے اندر جب تک لوگوں کی جاب سیکیورٹی نہیں ہوگی، ان جاب سیکیورٹی سے میرا مطلب ہرگز وہ نہیں ہے جس قسم کی جاب سیکیورٹی پنجاب حکومت میں ہے کہ آپ بول نہیں سکتے، سوچ نہیں سکتے. میں اس جاب سیکیورٹی کی بات کر رہا ہوں جس قسم کی جاب سیکیورٹی میں ویسٹرن ہیمسفیئر کے اندر دیکھ رہا ہوں. ابھی میں برٹن جب آیا ہوں تو تقریباً کئی یورپین ممالک سے پھر کے آیا ہوں، اور اس طرح ظاہر میں امریکہ میں رہتا ہوں. جو ایک یہ بیسک اسینشل کارڈینل پرنسپل ہے پالیٹکس کا کہ لوگوں کے پاس
ایک سرٹن کائنڈ آف جاب سیکورٹی ایگزسٹ کرتی ہے. ان کی جاب مجبور نہیں ان کو کرتی کہ وہ کس طرح سے سوچیں یا وہ کیا کریں. یہاں پر اچھا امریکہ تو اس لحاظ سے سب سے زیادہ خوبصورت ملک ہے جہاں کوئی سیٹ ہے ہی نہیں ہے. امریکن کارپوریشنز جو ہیں وہ بیسکلی پبلک لمیٹڈ لارج کارپوریشنز ہیں, ڈی پرسنلائزڈ ہیں. وہاں جو لوگ کام کرتے ہیں ان کا اور کسی سیٹ کا کوئی ریلیشن شپ نہیں. ان کے اوپر جو باسز کی سپروائزری لیئرز ہیں وہ بھی ساری کی ساری جو ہیں وہ ایک سسٹم آف لا کے ذریعے آپریٹ کر رہی ہیں. جب میں انگلینڈ آیا تو میں نے دیکھا کہ یہ بالکل ایک نیشن آف شاپ کیپرز ہے, دکاندار ہیں, چھوٹی چھوٹی بزنس اسٹیبلشمنٹس ہیں, اور یہاں اس قسم کی آزادانہ انڈیپینڈنٹ سوچ کی پرورش نہیں ہو سکتی یورپ کے بہت سے حصوں میں جس طرح کی امریکہ میں پائی جاتی ہے. پاکستان کے اندر جو سب سے بڑا کرائسس ہے, لوگ کہتے ہیں ڈی ایچ اے نے پیسے پکڑ لیے, ادھر کرپشن ہوگی ادھر کرپشن ہوگی. یس آف کورس یہ چیزیں امپورٹنٹ ہیں اور ان کی ہم بات کرتے بھی رہیں گے, لیکن اصل ایشو یہ ہے کہ پاکستان کا جو انتظامی سیاسی سرکاری ڈھانچہ ہے اس سے پاکستان کے لوگوں کی سوچنے سمجھنے کی, آزادانہ سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیتیں ہیں وہ ختم کر دی ہیں. جب لوگوں کی آزادانہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں تو پھر ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ سوچ کیا ہوتی ہے. وہ جو کنویں کے مینڈک والا قصہ ہے جو آپ میں سے بہت سے لوگ واقف ہیں, جب دریا کا کہتے ہیں کہ ایک سمندری طوفان آتا ہے اور ایک سمندر کا مینڈک جو ہے وہ ایک گاؤں کے ایک جو ہے ایک گاؤں کے کنویں میں سمندری مینڈک جو ہے وہ گر جاتا ہے, اور وہاں پر جو ایک گاؤں اس کنویں کا جو اپنا مینڈک ہوتا ہے اس کے درمیان ڈائلاگ ہوتا ہے, کہتا ہے تم کون ہو؟ اس نے کہا یار میں سمندر کا مینڈک ہوں, میں سمندر سے آیا ہوں. تو وہ گاؤں کا مینڈک اس کو کہتا ہے, اس کنویں کا مینڈک جو ہے وہ اسے کہتا ہے کہ سمندر کیا ہوتا ہے, ساگر کیا چیز ہے. تو وہ کہتا ہے یار سمندر ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے, میں تمہیں کیسے ایکسپلین کروں, اب یہ تو بالکل چھوٹی سی جگہ ہے. تو وہ جو کنویں کا مینڈک ہے وہ 1/4 آف دی کنویں کے اندر ایک گول چکر لگاتا ہے. اسے کہتا ہے اتنا بڑا ہوتا ہے یا اس سے بھی بڑا ہوتا ہے؟ اب سمندر کا مینڈک کیا کہے, وہ اسے کہتا ہے یار بھائی نہیں, اس سے بہت بڑا ہوتا ہے. وہ آدھے پینڈے میں چکر لگا دیتا ہے اس کے کنویں کے, پھر کہتا ہے اس سے بڑا تو نہیں ہوتا ہوگا. اب وہ سمندر کا مینڈک فرسٹریٹ ہوتا ہے, وہ کہتا ہے نہیں بھائی اس سے بہت بڑا ہوتا ہے. اب کنویں کا مینڈک جو ہے وہ کیا کرتا ہے کہ پورا کا پورا جو پیندہ ہے کنویں کا اس کے گرد بڑی زبردست قسم کی ایک موو کرتا ہے, یعنی پیندے کے ساتھ ساتھ چلتا ہے, اور بڑے فاتحانہ طریقے سے وہ کنویں کے سمندر کے مینڈک کو کہتا ہے اس سے بڑا تو نہیں نہ ہو سکتا. تو اب یہی کہانی پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے لوگوں کی ہو گئی ہے کہ چونکہ یہ بیچارے کنویں کے مینڈک ہیں, خواہ وہ فوج میں ہوں یا سول بیوروکریسی کے اندر ہوں یا یونیورسٹیوں کے اندر ہوں یا لمز میں بیٹھے ہوئے ہوں یا کہیں کے اوپر بھی ہوں یا میڈیا میں ہوں, ان کا ذہن جو ہے وہ بالکل ریسٹرکٹ کر دیا گیا. جب آپ کا ذہن ریسٹرکٹ ہو جاتا ہے, ہر وہ چیز جو آپ کو عجیب لگتی ہے یا آپ میری طرح کی جو میں بکواس کر رہا ہوں, پھر یہ آپ کو مارنے کو دھوڑتے ہیں, کاٹنے کو دھوڑتے ہیں. ان کو لگتا ہے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں, آپ پتہ نہیں کوئی بدتمیزی کر رہے ہیں ان کے ساتھ. آئی ہوپ آئی ہیو آنسرڈ دا کویسچن کہ پاکستان کے بہت سے ٹی وی اینکرز جو مختلف چینلز میں کام کر رہے ہیں 5-5 سال سے, وہ ایک مخصوص طریقے سے کیوں سوچتے ہیں.